अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, आपकी दुआएं शामिल हाल हैं, मैं भी खैरियत से हूँ। और आज रमज़ानुल मुबारक का दूसरा रोज़ा है। अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको रमज़ानुल मुबारक के पूरे महीने रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाए। मेरे अजीज़ साथियों, ये रमज़ानुल मुबारक का महीना किस कदर मुसलमानों के लिए रहमत है कि अगर इंसान को इसकी हकीकत पता चल जाए तो वो अपना सारा वक्त अल्लाह की इबादत में गुजार दे। आप अंदाज़ा लगाएं कि एक नफिल का सवाब रमज़ानुल मुबारक में फ़र्ज के बराबर कर दिया जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सहाबा कराम रिदवानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन का इजलास लगा हुआ था, सहाबा कराम का मजमा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, जिसने रोजेदार को एक घूंट पानी पिलाया, उस पानी से रोजेदार को इफ्तार करा दिया, तो इफ्तार कराने की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे के गुनाहों को मुआफ फरमा देगा। आप अंदाजा लगाएं, एक घूंट पानी, ये कितना बड़ा अल्लाह का करम है कि पानी तो उसने हमें फ्री में दे दिया है। पानी जैसी नेमत अल्लाह ताला ने हमें फ्री अता फरमा दी है। आप देखें, हमारे घरों में पानी का अंबार लगा हुआ है, पानी की कसरत है, जितना मर्जी चाहें उतना इस्तेमाल करें, जितनी मर्जी चाहें उतना बहा दें। हमारे पास बेहिसाब पानी है, अनमोल पानी है, कोई उसकी मोल नहीं, कोई उसकी कीमत नहीं। बेकीमत पानी का हमारे पास अंबार लगा हुआ है, लातादाद हमारे पास पानी है, बेहिसाब पानी है। और उस बेहिसाब चीज पर आप ये देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये नहीं फरमाया कि जो सबसे कीमती चीज से रोजा इफ्तार करवाएगा उसको ये सवाब दिया जाएगा। जो सबसे अच्छी चीज रोजेदारों में तकसीम करेगा, रोजा इफ्तार करवाएगा, उस अच्छी चीज से, उस कीमती चीज से उसको ये सवाब दिया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आप पर कितना रहम फरमाया है। हमारे नबी ने क्या फरमाया, एक घूंट पानी अगर किसी ने किसी रोजेदार को पिला दिया और उसने उससे रोजा इफ्तार कर लिया तो फिर उसकी बरकत से अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ फरमा देगा। अब आप अंदाजा लगाएं, अब जब अल्लाह के रसूल ने ये फरमाया तो सहाबा कराम में से एक साहब ये रसूल खड़े हुए और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, फिदा का उम्मी वाबी, या रसूल अल्लाह, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाएं। या रसूल अल्लाह, ये हुक्म घर पे है या कहीं पर भी, या फिर ऐसी जगह जहां पर पानी ना मिलता हो। अब देखें सहाबा कराम ने हमारी किस तरह से रहनुमाई फरमाई है। क्या पूछा सहाबी रसूल ने कि या रसूल अल्लाह, ये हुक्म घर पर तो नहीं है कि घर पर जिसने रोजा इफ्तार करवा दिया, घर पर जिसने रोजेदार को पानी पिला दिया, ये हुक्म, ये सवाब उसके लिए तो नहीं है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो घर पर हो वो घर पर इफ्तार करवा दे, जो घर पर हो वो घर पर पानी का घूंट पिला दे और इस सवाब का हकदार बन जाए। और अगर कोई घर पर नहीं है, दौराने सफर है, घर से बाहर है, तो अगर वहां पर भी उसको मयसर आए तो किसी रोजेदार को पानी के घूंट से रोजा इफ्तार करवा दे तो अल्लाह ताला वहां पर भी उसको इस सवाब का हकदार बना देता है। और अगर कहीं ऐसी जगह कि जहां पर पानी ना मिलता हो, ऐसी जगह पर अगर उसने किसी रोजेदार को एक घूंट पानी पिला दिया, एक घूंट पानी से रोजा इफ्तार करवा दिया, तो फिर अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि इसको उतना सवाब अल्लाह ताला अता फरमा देता है कि जैसे कि गोया के किसी मुर्दे में जान डाल दी जाती है और जान पड़ने की वजह से वो मुर्दा खिल जाता है। इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला एक जिंदा करने का सवाब उसके नाम आमाल में लिख देता है। फिर सहाबा कराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अगर पानी का बहुतात हो, पानी की कसरत हो, पानी की बहुतात हो, पानी ही पानी हो, सबके पास पानी हो, पानी की किल्लत ना हो, पानी की कमी ना हो, अब ऐसी जगह पर अगर कोई रोजेदार को रोजा इफ्तार करवा दे, वहां पर भी क्या सवाब अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएगा। तो सहाबा कराम ने जब ये पूछा, रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, अगर पानी कसरत से हो, सबके पास पानी हो, और ऐसी जगह पर भी अगर किसी इंसान ने किसी रोजेदार को एक घूंट पानी पिला दिया, किसी रोजेदार को रोजा इफ्तार करवा दिया, तो फिर वहां पर भी अल्लाह तबारक व तआला उसको ये सवाब अता फरमाता है कि उसके तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। मेरे अजीज साथियों, ये किस कदर अल्लाह तबारक व तआला का हम पर इनाम है, हम पर करम है, हम पर रहमत है उसकी, कि उसने हमारे लिए रमजान जैसा मुकद्दस महीना हमें अता फरमा दिया है
اور اس مہینے کی برکتوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب انسان رمضان کا مہینہ پاتا ہے، اور آج یہ دوسرا رمضان ہے، میرے نہ جانے کتنے بھائی پہلے روزے سے محروم ہو گئے ہوں گے، کیا سوچ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں سے دور جا رہے ہیں۔ رمضان المبارک کا مہینہ ملتا ہے لیکن روزے نہیں رکھتے ہیں، رمضان المبارک کا مہینہ ملتا ہے نماز نہیں پڑھتے ہیں، رمضان المبارک کا مہینہ ملتا ہے قرآن کی تلاوت سے محروم رہتے ہیں، رمضان المبارک کا مہینہ رہتا ہے وہ اعمال حسنہ کرنے سے محروم رہ جاتے ہیں، وہ اپنے آپ کو رب سے دور کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میرے عزیز ساتھیوں، جنہوں نے روزہ چھوڑ دیا، جنہوں نے نمازیں چھوڑ دی، وہ اپنے آپ میں کتنا انہوں نے نقصان کر لیا ہے یہ ان کو اندازہ ہی نہیں۔ میں ایک حدیث پاک کی روشنی میں آپ کو بتاؤں کہ جو روزہ دار انسان روزہ رکھتا ہے رمضان کے مہینے میں، روزہ رکھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر کتنی رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ میں اس کی ان رحمتوں کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک روزے دار پر اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہوتا ہے، اس کا کتنا رحم ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا ہے، رمضان کے مہینے میں کوئی بھی اللہ کا بندہ جب روزہ رکھتا ہے تو روزہ رکھتا ہے، اب روزے کی حالت میں اب وہ چاہے سوئے، چاہے وہ ٹہلے، چاہے وہ کام کرے، چاہے وہ اپنے اور دوسری ضرورتوں میں مصروف رہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہر سانس پر اس کی نیکیاں لکھتا جاتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ دن بھر وہ سانس لے، دن بھر وہ کھیلے، دن بھر وہ اپنا کام کرے، دن بھر وہ اپنے کام کاج میں مصروف رہے، اور اس کے کام کاج پر بھی اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے۔ ہر ایک سانس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نامہ اعمال میں نیکیاں لکھتا ہے، اور آگے اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ نیکیاں تو لکھتا ہی لکھتا ہے، ہر سانس پر نیکی تو لکھی ہی جاتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہر سانس پر گناہوں کو مٹاتا جاتا ہے، ہر سانس پر ایک گناہ کو مٹا دیا جاتا ہے، اور ہر سانس پر اس کے ایک درجے کو بلند کر دیا جاتا ہے۔ تو گویا کہ یہ کتنا بڑا انعام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، یہ کتنا بڑا رحم ہے، یہ کتنا بڑا اس کا ہم پر کرم ہے کہ رمضان المبارک میں روزہ رکھ کر ہم سو رہے ہیں پھر بھی عبادت کا ثواب، ہم اپنے کام میں مصروف ہیں پھر بھی نیکیاں لکھی جا رہی ہیں، ہر سانس پر گناہوں کو مٹایا جا رہا ہے، ہر سانس پر درجوں کو بلند کیا جا رہا ہے، ہر سانس پر نیکیاں ہی نیکیاں لکھی جا رہی ہیں۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، جو پورا کا پورا مہینہ اپنا روزہ رکھ کر کے گزارتے ہیں، جو لوگ پورا کا پورا مہینہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، پورا کا پورا مہینہ وہ نماز پڑھتے ہیں، اعمال حسنہ کرتے ہیں، تو پھر ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کتنی رحمتیں نازل فرماتا ہوگا، ان پر کتنا کرم کرتا ہوگا، یہ ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ میرے عزیز ساتھیوں، میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ اتنا مبارک مہینہ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عطا فرمایا ہے، اتنا پاک مہینہ ہم اور آپ کو عطا فرمایا گیا ہے، تو کم سے کم 11 مہینے تو ہم نے نافرمانیوں میں گزار دیے، 11 مہینے تو ہم نے عیاشیوں میں گزار دیے، 11 مہینے تو ہم نے رب کی عبادت نہیں کی، لیکن کم سے کم ایک مہینہ رب کی عبادت کر کر کے اپنے گناہوں کو معاف کروا لیں، اپنی نیکیوں میں اضافہ کر لیں۔ ہو سکتا ہو آنے والا رمضان ہمیں میسر آئے یا نہ آئے، آنے والے رمضان تک ہماری زندگی باقی رہے یا نہ رہے، یہ کسی نے نہیں دیکھا کہ کون کتنے دن تک دنیا میں رہے گا، کون کس وقت تک زندہ رہے گا۔ تو یہ اللہ کا کرم ہے، اور اس موقع کو موقع غنیمت سمجھ کر اس رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنے کی کوشش کریں، اس رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی کوشش کریں، رب کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں۔ انشاءاللہ جب ہم اس طرح سے اعمال حسنہ کریں گے تو کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ہمیں جنت الفردوس میں مقام عطا فرمائے گا اور جہنم سے نجات عطا فرمائے گا۔